अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आलिम और आलम में खुश आमदीद। और चलते हैं आपकी कॉल्स की तरफ। उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा है, पहले उनका तारुफ़ करा दूँ। हमारे साथ हाज़िर व मौजूद हैं ख़तीब अहले सुन्नत और क़ाइम मक़ाम अमीर जमात अहले सुन्नत सिंध। हमारे आपके बहुत ही काबिल एहतराम, बहुत प्यार करते हैं हम इनसे और ये हमसे बहुत प्यार करते हैं, मौलाना सैयद हमज़ा अली क़ादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिजाज अल्लाह लाज रखे। बात करनी मुझे मुश्किल कभी ऐसी तो न थी, हाँ, जैसी अब हो गई तेरी महफिल कभी ऐसी तो न थी। सही, बिल्कुल सही है। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है असिस्टेंट प्रोफेसर जामिया कराची, ख़तीब व पेश इमाम जामे मस्जिद इब्राहीम, मुशीर मजहबी उमूर जामिया कराची। माशाअल्लाह अभी उम्रा करके तशरीफ़ लाए हैं और एक माह हरमैन तय्यबैन में रहे हमारे आपके सब के बहुत ही काबिल एहतराम डॉक्टर मुफ्ती इमरानुल हक किलियानवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाजी गिरानी, अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी आँखों के क़ुरबान जाऊँ जो दयार नबी देखा है। एक कॉल हमारे साथ, एक कॉलर मौजूद हैं, उनकी कॉल पहले हम लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आमिर भाई, मैं जैदी बात कर रहा हूँ। जी जैदी साहब फरमाइए। कहना आपसे ये था कि मैंने अभी आपके माशाल्लाह सुना जी, जो कुछ भी आपने कहा इस हुकूमत के बारे में, और माशाल्लाह ये जो साहिब किरदार बनते हैं ये, जी, तो बस इनका यही है कि अफसोस की बात तो ये है कि ये वही शख्स है कि जो बम्बिनो सिनेमा पे हुआ करता था, समझ रहे हैं? जी, जी, और ये टेबल पे बैठ के चने खाया करता था, जी, जिसके बाप ने जो है पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर हिसाब किताब माशाल्लाह हेर फेर किया, उसको इस मुल्क का सदर बना दिया गया है। मुझे तो बड़ा अफसोस है इस बात पे कि पता नहीं अवाम हमारी अंधी हो गई है, बहरी हो गई है, गूंगी हो गई। इसका एहसास क्यों नहीं होता इस अवाम को? ये क्या कर रहे हैं ये, किसको? अभी आए थे अहमद नजाद साहब आए थे, एक मिसाल है हमारे दरमियान। वो भी इंसान है, वो भी पूरा मुल्क चला रहा है। उसने तो अमेरिका से मतलब मुकाबला कर रहा है वो शख्स तनो तनहा। ये अपने धंधे में लगे हुए हैं कि माशाल्लाह जितना। चलिए, बहुत शुक्रिया जैदी साहब। असल में बैम्बिनो सिनेमा पे कौन क्या करता था, ये सब के अपने काम होते हैं। अगर वो पुराना वक्त किसी का था, मैं भी एक ज़माने में सड़क पे बस का इंतज़ार करता था, मेरे पास भी जेब में पैसे नहीं होते थे, तो किसी के माजी को हमें नहीं कहना चाहिए। इंसान मेहनत भी करता है अपने। हम तो इस वक्त एक स्पेसिफ़िक वाक़े पर बात कर रहे हैं, तो मैं गुजारिश करूँगा अपने तमाम कॉलर से, एक तो किसी की ज़ात पर उंगली ना उठाएं, और हम यहाँ किसी की ज़ात पर नहीं। वो चूँकि ओहदा बहुत अहम है और वो हाकिम वक्त हैं। हाकिम वक्त को तो आप कह सकते हैं, लेकिन किसी की पर्सनल ज़िंदगी पर वो कैसे कमाता था, कैसे खाता था, सबका वक्त होता है। हमारा भी बहुत पुराना वक्त अजीब सा गुजरा है। हमें 6-6 माह तक नौकरी नहीं मिलती थी। हम कंपोजिंग भी करके हमने अपना वक्त गुजारा है और तालीम भी इसी तरह से हासिल की है। मगर ये सारी बातें कहना अच्छा नहीं लगता। आप वो बात कहें कि जो बात कहनी चाहिए, और बात यह है कि $10 लाख पाकिस्तान में भी खर्च किए जा सकते थे। एक और कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। मैं दीदारे गैर से बात कर रहा हूँ। मैं मुल्क में नहीं हूँ, मैं बाहर मुल्क में बैठा हूँ और आपका प्रोग्राम देखता हूँ, और अल्लाह के हुक्म से आपका प्रोग्राम देखता हूँ तो यकीन माने कि दिल खून के आंसू होता है। दिल से अंदर से ऐसी होती है खलिश, यकीन माने कि अल्लाह बारिक ताला आपको जो ना इसका अजर देगा। और हमारे जो हैं हकीम हुक्मरान जैसे भी हैं, लेकिन आप देखें पूरे कराची का हाल, आप देखें लोग एक दूसरे का गला काट रहे हैं। आप हाकिम हुक्मरान हैं, आप खुदा के वास्ते इसको कंट्रोल करें। आपको अल्लाह बारिक ताला ने आपको इतना नवाजा है। अल्लाह ताला ने आपको जब इस स्टेज पे लेके आए, कल आपने अल्लाह के पास जाना है तो आप क्या जवाब देंगे? सही, आप $10 लाख तो आप उधर इनायत कर रहे हैं, दे रहे हैं, लेकिन जो यहाँ पे जो मर रहे हैं उनका क्या कसूर? ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। जी, मैं फहीम बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। जी सर, मैं यही कहना चाहूँगा कि जिस तरह मैंने अभी आपके प्रोग्राम में सुना, माशाल्लाह बहुत अच्छी गुफ्तगू की आपने, और ये सुनकर इंतहाई दुख भी होता है कि हमारे सदर साहब को इंडिया में नकद जो है वो हत्या करना तो याद है, लेकिन हमारी जो सिसकती हुई कौम है, इसके जो सिसकते हुए बच्चे हैं, हमारी माएँ बहनें हैं, उनके लिए कोई ख्याल नहीं आया। इन्हें वाकई सोचना चाहिए कि आखिर ये इतना पैसा अगर वहाँ पर बर्बाद करके आ गए
انہیں چاہیے کہ ہمارے ملک کے لیے کچھ کریں، اس کی عوام کے لیے کچھ کریں. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. ایک اور کالر موجود ہیں. کالز بہت آ رہی ہیں اس لیے کہ لوگوں کے اپنے جذبات ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آج کے پروگرام کے حوالے سے کہ واقعی جو ہمارے عوام کو انہوں نے روتا سسکتا فاقو زدہ روڈوں پہ بھوکا چھوڑ کے اس ملک میں جا کے وہاں جا کے یہ ہدیہ دے کر اس بزرگ کو دے کر آئے جو کہ خود نوازا کرتے تھے. ان کو اتنا سا بھی احساس نہیں ہوا سیکنڈ کے لیے بھی کہ اگر یہ چڑھاوا یہ یہاں کے بزرگان دین کے صدقے سے ہماری عوام کو اس ملک کے عوام کو دے کر آئے ہیں، اس ملک کی نظر کر کے آئے، یہ اپنا ملک بیچ کر آئے جو رہی صحیح کسر تھی. ایک طرف تو یہ بھیک مانگنے جاتے ہیں، ادھر سے آتے ہیں پیسہ لے کے آتے ہیں اور جا کر یہ پھر ہدیہ چڑھا کے آتے ہیں. ان کو بالکل نظر نہیں آ رہا کہ یہ کس ملک کے حکمران ہیں اور ان کے اوپر کس عوام کے کتنی بڑی اتنے سارے لوگوں کی غریب لوگوں کی ذمہ داری ہے. ہمارا غریب ملک ہے، کوئی امیر ملک بھی نہیں ہے، اور یہ یہاں کے لوگوں کو بھوکا سسکتا چھوڑ کر یہ وہاں بھیک چرانے گئے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. پہلے ہم بات کر لیں علماء کرام سے، اور آپ کی جو کالز ہیں ابھی بھی جو لوگ کیو پر ہیں ان سے ہم بات کرتے ہیں تھوڑی دیر میں، لیکن گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. علامہ صاحب کیا فرمائیے گا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما انفقتم من نفقۃ وما نذرتم فی نذر، یہ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جو کچھ خرچ کرتے ہو، انفاق کرتے ہو، اللہ وہ بھی جانتا ہے، اور جو تم نذر گزارتے ہو، اللہ واسطے صدقہ و خیرات کرتے ہو، من نذرن، وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. میں عالم ہونے کا دعویٰ تو نہیں کرتا، لیکن علم اور عمل کا ایک تعلق ہے نا. آپ بھی کوئی عمل نہیں کر سکتے جب تک آپ کو علم نہ ہو. تو اور یہ کسی بڑے کا عمل یا ایسا عمل جو سامنے آیا ہے اس پر ضرور بہت کچھ آپ کو بھی معلومات ہیں اور مجھے بھی، اور مجھ سے کوئی پوچھے گا تو میں بتانے پہ مجبور ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں عرض کیا تھا کہ جو جمعے کے خطبے میں ایک آیت پڑھی جاتی ہے اس کے صرف چند الفاظ اگر ہمارے حاکم وقت اور ہم سب صرف لفظوں کی نشست پہ غور کر لیں، لفظ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی. اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے ہمیں عدل کا، اور پھر اس عدل کا تعلق حاکم سے بہت زیادہ ہے. تو جو بھی حاکم وقت ہے اس سے پہلے اپنی منصب پہ بیٹھ کے دیکھنا چاہیے کہ میں انصاف کر رہا ہوں کہ نہیں. پھر عدل سے زیادہ بہتر احسان ہے، اور اس کے بعد عزیز و قارب کو دینا، ویتاء ذی القربی. اگر زکوٰۃ بھی جیسا آپ نے فرمایا اور قریب تر کو پہلے دینا ہے تو پہلے اپنے عزیز و قارب کو دینا چاہیے، اپنے اہل وطن کو دینا چاہیے. دوسری طرف حضرت میرے پیش نظر خواجہ غنی نواز، خواجہ حسن ثانی محی الدین چشتی اجمیر فلانے، جن سے مجھے بڑی عقیدت ہے، اور میں عقیدت کی اور دنیا سب کو عقیدت ہے، اس کے بغیر نامکمل ہے. اور یہ مدینے کے فقیر ہوں یا اجمیر کے فقیر ہوں، ہمارے لیے وہ نامکمل جی نامکمل ہے ہم ان کے بارے. اور یہ ہند بر صغیر پاک و ہند میں حکومت ہی خواجہ صاحب کی ہے، بے شک، اور میں ان کے سپاہیوں سے ملا ہوں. ان کا مزاج بڑا مختلف تھا. اچھا ایک بات یہ ہوئی ہے کہ کیونکہ حاکم نے ایسا عمل کیا ہے، یزید کے بارے میں جو باتیں جن کی حکومت ہے نا وہی کہلوا رہے ہیں مجھ سے. نہیں وہ کہلوا بھی وہی رہے بروا. اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، وہ رکھے گا. یہ اس وقت 18 کروڑ 20 کروڑ دیار غیر سے فون آ رہے، ان کے دلوں کی آواز آپ نے بند کر اس پروگرام کو اس وقت جو ہے وہ لائم لائٹ لائے ہیں. ٹاک آف دی ٹاؤن ہے، اب دنیا میں یہ باتیں ہوں گی. ہم تو اپنے کہہ رہے ہیں، غیر کیا کہہ رہے ہوں گے. اچھا میری پوزیشن کچھ ایسی ہے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ان کا بھی سن سے تعلق ہے، وہ کردار اور گفتار کا حضرت ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کا تعلق تو زرداری سے ہے. زر کو زیادہ آپ کو علم الاسماء میں یہی تو بات ہے کہ نام پہ غور کرنا چاہیے. موسیٰ علیہ السلام کے نام کے معنی پہ فرعون غور کرتا نا تو دریا میں نہ جاتا، کیونکہ موسیٰ کے معنی ہے جس کو پانی سے نکالا گیا. ان کو بچپن میں نکالا گیا تھا نا. اسی طرح یہ موصوف جو ہیں ان کا ایک ہی شعبہ ہے کہ ان کو پیسے سے رغبت ہے، اس کے ہر طرح وہ کماتے ہیں جو کچھ بھی ہے. لیکن ایک بات جس کا سندھ سے تعلق ہے، سندھ میں کچھ لوگ اس طرح باتیں کرتے ہیں، وہ جو شکار کھیلنے جاتے ہیں تیتر وغیرہ کا، تو رات کے اندھیرے میں اور ریت میں چھپے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جب کوئی تیتر بولتا ہے تو وہ شکاری وہاں نشانہ مارتا ہے، پھر کہتا نہ بولتا تو نہ مارا جاتا.